एक और मौसूफ की वीडियो सामने आई है जिसे सुनकर यकीन करो दिल छलनी हो गया कि जिनसे हम खैर की तवक्को रखते हैं वही मौलाना के खिलाफ अपना जहर उगल और अपनी भड़ास निकाल रहे हैं और अपने हाथ साफ कर रहे हैं। मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब जिनका ताल्लुक सियालकोट से है, जो कि सिपह सहाबा की जमात से मुंसलिक हैं, और एक पहले मुफ्ती अब्दुर्रहमान मदनी साहब, उनका ताल्लुक भी सिपह सहाबा से था। मौलाना मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब, इनका ताल्लुक भी सिपह सहाबा से। देखो, सिपा भी हमारी है, जमीयत से भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और इसी तरह तबलीग से भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सिपा तो हमारे जंग की है, जंग की सद पूरी दुनिया के इंसानों के कानों को के साथ टकराई है। पूरी दुनिया को झंझोड़ने वाले तो जंग वाले हैं। तो हम सिपा के भी हैं, जमीयत के भी हैं, खानखाई भी हैं, तबलीगी भी हैं, दरस व तदरीस वाले भी हैं। सारी अहले सुन्नत वल जमात की जमातों के साथ हैं। जिस जमात के साथ काम कर रहे हैं दूसरे की हम न तनकीद करें, दूसरों पर न तनकीद करेंगे, न उनके उसूलों को जो है हम छेड़ेंगे, हम उनकी तारीफ करेंगे। मौलाना का ताल्लुक जो कि सिपा सहाबा से है, वो मौलाना ताजमील साहब जो हैं वो सिपा शियों से अक्सर मिलते हैं, उनको करीब करने की कोशिश करते हैं। मैं जब साल में चल रहा था तो दौरान साल मेरी एक तश्कील हुई गिलगित में। तो गिलगित में जब हम ठहरे तो वहाँ के लोगों से मैंने दास्तान सुनी। उन्होंने बताया कितने अहले तशय्यो मौलाना के बयान के बाद तबलीग में लगे, अहले सुन्नत वल जमात के साथ मुंसलिक हो गए, और बीसियों सैकड़ों कारगुजारियां मौजूद हैं मौलाना ताजमील साहब की इनके साथ मुलाकात के बाद, इनका राह रास्त पर आना जो यहाँ बयान करने की नहीं है। तो मौलाना ताजमील साहब शियों से क्यों मिलते हैं? अब सिपा वालों को चिढ़ पड़ गई। अब मौलाना ताजमील साहब ने पीटीआई से क्यों मुलाकात की या इमरान खान के हक में तारीफ कर दी, इस पर जमीयत वाले सीख पा हो गए। यानी मौलाना का जो असूल है दाई का जो असूल है, हर एक के पास जाना है और उसको जाकर अल्लाह उसके रसूल का पैगाम बताना है, हक को उसके सामने वाजे करना होता है। तो मौसूफ मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब की सबसे पहले आप ये वीडियो समाअत फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप ईमान और सेहत की बहुत अच्छी हालत में होंगे। आलम इस्लाम की मुमताज तरीन शख्सियत और आलम इस्लाम की महबूब तरीन शख्सियत, दावत और तबलीग के मैदान में एक नुमाइया नाम, नुमाइया किरदार हजरत मौलाना मोहम्मद तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया का एक क्लिप जो है बड़ा वायरल है, और उसमें वो अपने ही लोगों से शिकवा कुना है, और उनके बेटे का भी उस पर एक क्लिप मौजूद है जो मैं पूरा तो नहीं सुन सका, लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब का क्लिप मैंने आज गाड़ी में पूरा सुना। बहुत सारे लोगों के उन्होंने नाम भी लिए, बहुत सारे लोगों का नाम लेकर उन्होंने बड़े शिकवा किया। मैं यहाँ कुछ बातें बराह रास्त मौलाना तारिक जमील साहब से करना चाहता हूँ, क्योंकि उन्होंने भी जो क्लिप चूंकि अब मीडिया पर आ चुका है तो मीडिया पर शायद बहुत सारे लोग इसकी वजूहात को न जान सके। मौलाना तारिक जमील साहब आप दुनिया के वो मारूफ तरीन आलिम दीन है कि उलमा तो बड़े बड़े हैं, लेकिन जितनी महबूबियत, काबिलियत, मकबूलियत अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाई, बहुत कम लोगों को ये नसीब हुई है। इस सदी के जो चंद शख्सियात दुनिया में मशहूर तरीन है, उनमें से एक नाम मौलाना मोहम्मद तारिक जमील साहब का है। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब वो लोग जो आपके बयानात सुनने के लिए दौड़ते रहे, आपकी दीवाने रहे, आपके परवाने रहे, आपके बयानात पर रोते रहे, आपके बयानात खरीदने के लिए मुझ जैसे तालिब इल्म अपनी जेब खर्ची संभालते रहे। मैं खुद आपके बयानात के इतना दीवाना रहा हूँ किसी जमाने में कि बंद कमरे में कैसेट लगी होती, आपका बयान चल रहा होता और हमारे आंसू गिर रहे होते। मगर क्या वजह है कि वो लोग जो आपकी जूते उठाने वाले हैं, क्या वजह है कि जो आपके दर का पानी भरने वाले हैं, वो लोग जो आपकी वजह से इस दावत में जुड़े, दावत तबलीग के काम में लगे, वो लोग आज इस हद तक आए कि उनसे आपको शिकवा कुना होना पड़ा और इज्तिमात में आपके बयानात नहीं हो रहे और आपको वापस होना पड़ा। और ये सिलसिला सारा क्यों हुआ? मौलाना तारिक जमील साहब, हम अपने बड़ों से इंतहाई अदब के साथ इख्तिलाफ राय रखने के कायल हैं, और ये सिलसिला पहले भी चलता है, आइंदा भी चलता रहेगा। मैं ये समझता हूँ कि ये कोई जमीनी मामला नहीं है, ये आसमानी मामला है, ये तकवीनी मामला है, ये अल्लाह ताला की तरफ से है। मौलाना तारिक जमील साहब, आप हमारे बड़े हैं, मगर आपसे बड़े हमारे सहाबा इकराम से बड़ा इस कायनात में कोई भी नहीं। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये मुकद्दस जमात है, ये वो जमात है कि जिसकी वजह से, जिसके नालेन की वजह से पूरी कायनात को अल्लाह ताला ने इज्जतें नसीब फरमाई हैं। यकीनन आपने अपने बयानात में उनकी बहुत सारी तारीफ भी की, और उनकी तारीफ हम सुन सुनकर आपके दीवाने बने। मगर बड़ा ही अफसोस हुआ कि आपने 1400 साला तवातिर के अकायद पर वो ज़रबें लगाई हैं कि कायनात के अंदर एक एक सुन्नी का, एक एक मुसलमान का दिल छलनी हुआ है। आप जानते हैं आले सुन्नत के अकीदे पर ज़रबें लगाने के बाद आले सुन्नत पर क्या गुजरी है, और लोग कहते हैं कि हम औलिया की करामात के कायल हैं। अगर औलिया की करामात आज हैं तो सबसे बड़े वली इस कायनात में मेरे नबी के सहाबा इकराम हैं, और सहाबा इकराम की ये करामत आज 1400 साल बाद भी मौजूद है। जिस तरह आप ओहद में जाएं, यमामा में जाएं, खंदक में जाएं, तबूक में जाएं, बदर में जाएं, जहाँ उनके कब्रिस्तानों में, जहाँ उनकी तुरबत पाक पे खुशबू बाकी है, उसी तरह उनकी ये करामत भी बाकी है कि दुनिया के अंदर कोई शख्स कितना ही बड़ा क्यों ना हो, जब भी वो जमात रसूल के मुतल्लिक डंडी मारेगा तो अल्लाह ताला मौत से पहले उसे नगद सजा देंगे। आपने कैसे कैसे अल्फाज इस्तेमाल किए, आपने उनके
دشمن کے ممبر پر بیٹھ کر کہا کہ اصل دین کا کام تو یہ کر رہے ہیں، تم کیا کر رہے ہو؟ آپ نے یہ بھی کہا کہ جناب کسی صحابی کو گالی دینے سے کب کوئی اسلام سے نکلتا ہے؟ اور پھر آپ کے ہمارے استاد محترم حضرت مولانا علامہ علی شیر حیدری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے بلایا، آپ سے بات چیت ہوئی، آپ نے بیٹھ کے رجوع کیا، رجوع کے بعد آپ نے دوبارہ غلطی کی۔ مولانا طارق جمیل صاحب اللہ تعالیٰ نے معافی کا دروازہ، جو توبہ آپ کرواتے ہیں نا لوگوں سے، اور آپ کے کہنے بھی لوگ تھانے مار مار کے روئے، توبہ کی، استغفار کیا۔ مجھے وہ مناظر یاد ہیں رائے بینڈ اجتماع کے، اب بھی شاید میری آنکھیں اس منظر کو دیکھ کر نم ہونے لگی ہیں کہ آپ کہتے تھے پھر کہو استغفر اللہ، تو دنیا جب استغفر اللہ کہتی تو یوں لگتا کہ شاید اللہ کی رحمت آسمان سے برس جائے گی، لیکن مولانا طارق جمیل صاحب آج شاید اسی استغفار اور توبہ کی ضرورت آپ کو ہے۔ آپ خانہ کعبہ جائیں، لوگوں سے شکوہ نہ کریں، یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں جن کے آپ نے نام لیے، یہ کوئی بڑے لوگ نہیں، یہ آپ کے نزدیک، ہمارے نزدیک تو بہت بڑے ہیں، وہ ہمارے لیے بہت بڑے لوگ ہیں۔ تبلیغ میں کوئی بندہ سروزہ بھی لگائے وہ بھی ہماری آنکھوں کا نور ہے، ہمارے سر کا تاج ہے، وہ سارے لوگ جن کا آپ نے نام لیا وہ بڑے لوگ ہیں۔ آپ خانہ کعبہ جائیں، سچے دل سے آپ اللہ تعالیٰ کے دربار میں کہیں کہ میں صحابہ کرام کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ یہاں بھی مجھے معاف فرما دے، اور صحابہ کے دربار میں جب کھڑے ہوں تو وہاں بھی اللہ آپ کو معاف فرما دے۔ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں، معارف القرآن میں انہوں نے لکھے بھی ہیں اور کہے بھی ہیں، فرمایا کہ شاید اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، اور اگر اللہ نے معاف فرما دیا تو یقین کیجئے یہ ساری دنیا آپ کے قدموں کی دھول ہے۔ آپ صحابہ کرام کے معاملے میں مخلص ہو جائیں، دنیا آپ کے لیے مخلص ہو جائے گی۔ اور کچھ سینیریو یہاں باتیں ہو رہی ہیں، میں ایک بات بڑے واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، انڈیا کے اندر، بھارت کے اندر مولانا سعد صاحب نے جو ماحول بنایا ہے، ہم پاکستان میں کسی صورت بھی یہ ماحول یہاں نہیں بننے دیں گے۔ یہاں کسی قسم کے مولانا سعد کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہاں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ والی جو پرانی جماعت ہے، حاجی عبد الوہاب صاحب جس ٹیم کا حصہ تھے، آگے جو جماعت مولانا نذر الرحمان صاحب کی قیادت میں چل رہی ہے، یہاں وہی چلے گی، کوئی دوسرا مرکز نہیں ہوگا، کوئی دوسرا ایسا سسٹم نہیں ہوگا تبلیغ کا، دعوت کا، اسی پرانے سسٹم پر چلتے رہیں گے، چلاتے رہیں گے۔ اور آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ استغفار کریں، انشاءاللہ یہ ساری دنیا آپ کے قدموں کی دھول ہے۔ جنید جمشید جیسا بندہ آپ کے قدموں پہ نچھاور ہونے کے لیے تیار تھا، کیا وجہ ہے کہ آج آپ سے اپنے دور ہو گئے؟ یہ ایک وہ سوال ہے جو شاید آپ کو کوئی نہ بتائے، لیکن میں آپ کا ایک مخلص ہوں، آپ کو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ یہ سوال جو لوگوں سے کر رہے ہیں، یہ تم نے کیوں کیا، یہ تم نے کیوں کیا، یہ تم نے کیا، تو آپ اپنے سے سوال کر لے تھوڑی دیر کے لیے کہ طارق جمیل تم نے کیا کیا کہ لوگ تم سے دور ہو گئے۔ آپ اپنے سے سوال کریں گے تو ان تمام سوالوں کے جواب جو آپ لوگوں سے جاننا چاہتے ہیں وہ آپ کو خود بہت مل جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، پیرا جاری رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو میرا کام کسی پر تنقید نہیں ہے، لیکن جو تنقید کر رہا ہو، جو غلط کر رہا ہو، اس کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ خاص کر کے ہمارے استاد پر جب کوئی بات کرے گا تو دکھ لگتا ہے، افسوس لگتا ہے۔ تو موصوف کی آپ نے سپیچ سنی، اس کے اندر وہ چند باتیں فرما رہے ہیں، میں نے ان کی باتوں کا خلاصہ نکالا ہے، جن میں سے تقریباً یہ 13 باتیں بنتی ہیں۔ تو میں آپ کے سامنے ان 13 باتوں کا جواب رکھتا ہوں، تاکہ یہ ہے کہ آپ ایک طرف سے سن کر فیصلہ نہ کریں بلکہ دوسرے کی بات کو بھی سنیں۔ پھر دونوں باتیں جب آپ کے سامنے آئیں، پھر آپ جس کا چاہے مرضی ساتھ دیں۔ سب سے پہلے موصوف یہ فرما رہے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب اپنوں سے شکوہ کر رہے ہیں۔ بھائی شکوہ اپنوں سے ہی کیا جاتا ہے، غیروں سے تھوڑا کیا جاتا ہے۔ جب بچہ روتا ہے تو ماں کے پاس آتا ہے، باپ کے پاس آتا ہے۔ یا بندے کو کوئی دکھ، پریشانی، تکلیف ہوتی ہے تو اپنوں کے کندھوں پر سر رکھتا ہے، نہ کہ غیروں کے کندھوں پر سر رکھے۔ اپنے اس کو تھپکی نہ دیں گے تو پھر کہاں جائے گا وہ؟ جب اپنے غدار ہو، جب اپنے تھپکی کی بجائے نیچے سے خنجر گھونپنے کی کوشش کریں، جب اپنے رسوا کرنے کی کوشش کریں تو پھر انسان ان کندھوں پر سر نہیں رکھتا۔ پھر ان کندھوں پر اٹھا کر قبرستان کو چلا جائے یہ تو منظور کر لے گا، ان کندھوں کے اوپر غیرت مند بندہ سر نہیں رکھ سکتا۔ تو مولانا اگر شکوہ کر رہے ہیں تو مولانا کے اپنے شکوہ بھی بنتا ہے۔ مولانا جب سے سنبھلے ہیں، جب سے تبلیغ میں آئے سن 72 سے مولانا اسی شعبے میں ہیں، اسی طبقے کے ساتھ ہیں، انہی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، انہی کے ساتھ مولانا کی گفت و شنید ہے، انہی کے معاملات مولانا کے ساتھ چل رہے ہیں، تو مولانا ان سے شکوہ نہیں کرے گا تو اور کن سے کرے گا؟ پھر موصوف یہ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جو آپ کی وجہ سے دعوت میں لگے، آپ کے جوتے سیدھے کیے، اس مقام پر پہنچے آپ، اور وہی لوگ آپ کے خلاف ہو گئے۔ دیکھو یہ مولانا کے خلاف آج سے نہیں یہ مہم چل رہی، بلکہ ایک عرصہ در سالوں سے یہ مہم چل رہی ہے۔ مولانا کو مرکز سے سائڈ کرنا ہے، مولانا کو جو ہے تبلیغ سے دور کرنا ہے، مولانا کو تبلیغ میں نہ آنے دو، مولانا کو مرکز میں نہ آنے دو، مولانا کا بیان نہ رکھو، مولانا کے اجتماعات میں بیان نہ رکھو، مولانا کا رائے مرکز میں بیان نہ رکھو۔ یہ ترتیب اختلاف ابھی سے نہیں چل رہا، یہ تو بہت عرصے سے مہم چلی آ رہی ہے۔ اور مولانا کی جوتی سیدھیاں کرنے والے انہی طبقے، ایک مخصوص طبقہ ہے، اس طبقے کے اندر جو کچھ لوگ ہیں جو مولانا کے خلاف ہیں، اکثریت مولانا کے ساتھ ہے، اکثریت مولانا کے حق میں ہے، مولانا کے دفاع میں ہے، مولانا تو ان کی جان ہے، مولانا کی وجہ سے وہ راہ راست پر آئے۔ مولانا خورشید صاحب کے ساتھ مولانا صاحب نے انگلی پکڑ کے ان کو چلایا، انہوں نے تو کبھی مولانا صاحب کے بارے میں بات نہیں کی، مولانا صاحب نے تو ان کے بارے میں بات نہیں فرمائی۔ مولانا عباد اللہ صاحب مولانا طارق جمیل صاحب کی وصولی ہے،
उन्होंने तो कभी मौलाना के बारे में कोई बात नहीं की। तो मौलाना तो उन्हीं लोगों को टारगेट निशाना बनाकर ये बात कर रहे हैं कि जो मोहतरम जमील साहब को नहीं चाहते। फिर मौसूफ आगे फरमाते हैं, हम अपने बड़ों के साथ इख्तिलाफी राय रखने के कायल हैं, एहतराम की हद में। बिल्कुल जी, आप अपने बड़ों से इख्तिलाफ रख सकते हैं, जैसा कि अगर आप भी बड़ों की लिस्ट में हैं तो हम भी फिर आपसे इख्तिलाफ रख सकते हैं एहतराम की हद में। ये जो आपने बयान रिकॉर्ड करवाया ये आपने गलत किया है। सबसे पहले आपको तहकीक करनी चाहिए थी, तहकीक के बाद फिर आप बयान रिकॉर्ड करवाते, फिर आपकी जो वक़्त, जो अजमत, जो मोहब्बत, जो प्यार लोगों के दिलों में है वो बाकी रहता। आपके इस बयान के बाद कितने लोगों के दिल मजरूह हुए, कितने सीनों को छलनी किया आपने इस बयान के जरिए। तो हम भी आपसे अदब के दायरे में इख्तिलाफ कर सकते हैं कि आपकी ये जो अमल था ये गलत था। फिर मौसूफ फरमाते हैं, ये जमीनी मामला नहीं है, आसमानी मामला है। सहाबा की आपस की जो जंगें थी वो जमीनी मामला थे या आसमानी मामला थे? आपस का जो इख्तिलाफ था जंगों की सूरत इख्तियार कर गया, जमीनी मामला थे, आसमानी मामला थे। अब मौलाना के वक्त तुम्हें खुदाई मामलात याद आ रहे हैं? क्या हैसियत वक़्त है यार, मौलाना के कल के पढ़े हुए मौलाना पर एतराज कर रहे हो। कल के फारिग तहसील भी मौलाना जिनकी उम्र 72 को पहुंच चुकी है, जिनकी 50-52 साल उम्र इसी दीनी शोबे में गुजर गई, उनको समझाने के लिए उठे। शर्म तो फिर आना चाहिए यार, गैरत तो फिर आनी चाहिए दूसरों को भी, यार ये क्या कर रहे हैं। फिर मौसूफ आगे फरमा रहे हैं, आप हमारे बड़े हैं मगर आपसे बड़े हमारे सहाबा हैं। कौन कहता है यार सहाबा कराम नौज बिल्ला हमारे बड़े नहीं है? हमारे सर का ताज है, अहले बैत हमारे सर का ताज है, सहाबा अहले बैत हमारी आंखों की ठंडक है, हमारी बेकरार रूह का करार है। जो सहाबा अहले बैत को भोंकेगा हम उस पर चुप रह सकते हैं? हम तो उसको काफिर किरदार तक पहुंचाएंगे, उसको टिक्का बोटी बनाने तक भी चले जाएंगे। हम सहाबा अहले बैत अंबिया की शान में एक लफ्ज भी नाजेबा कोई इस्तेमाल करे हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो जैसे मौलाना साहब ने सहाबा को बयान किया, हयात सहाबा को खोला है, लाओ ना कोई अपना मौलवी दिखाओ जिसने ऐसा सहाबा के मामलात को बयान किया हो, सहाबा के मुआशरत को बयान किया हो, सहाबा के अखलाकियात को बयान किया हो। लाओ ना कोई मार्केट में अगर तुम्हारे सामने तुम्हारी जमात का कोई है जिसने आकर ऐसे हयात सहाबा बयान की हो। तो नहीं की किसी ने, जैसे मौलाना ने हयात सहाबा को बयान की है। फिर आगे मौसूफ फरमाते हैं, कायनात में एक एक मुसलमान और सुन्नी का दिल छलनी हुआ है। अहले बैत हजूर अलैहिस्सलाम की आंखों की ठंडक गया, हसन हुसैन हजूर के लाडले, हजरत फातिमा उम्मे कुलसूम रुकैया ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम हजूर की लाडली बेटियां, हजरत अली शेर खुदा हजूर के लाडले दामाद, हजूर के लाडले प्यारे सहाबी अबू बकर उमर उस्मान अली हजूर के सहाबा। तो अहले बैत के खिलाफ अगर कोई अहले बैत के हक में कोई बात करता है, अहले बैत की कोई तारीफ कर देता है, तो क्या इससे मुसलमान का सीना छलनी हो रहा है? इससे मुसलमान का सीना छलनी नहीं हो रहा, इससे उसका सीना छलनी हो रहा है जो अहले बैत से नफरत करता है। सहाबा की तारीफ की जा रही है, उसका सीना छलनी हो रहा है जो सहाबा से बुग़्ज़ रखता है। अंबिया की तारीफ की जा रही है, उसका सीना छलनी हो रहा है जो अंबिया से बुग़्ज़ रखता है, अंबिया से नफरत करता है। फिर मौसूफ आगे फरमाते हैं अपनी वीडियो के अंदर के मौलाना साहब ने सहाबा के बारे में डंडी मारी है। एक इतने बड़े अल्लामा, इतने बड़े आलिम दीन, इतनी उनकी खिदमात, इतने जिनके बयानात आप खुद फरमा रहे हैं कि मैंने बहुत सुना करते थे और मौलाना के बयानात सुनकर रोया करते थे, उनको आप डंडी जैसे लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि आपने हयात सहाबा में डंडी मारी है। कैसा बड़ा आप इल्जाम लगा रहे हैं मोहतरम जमील साहब पर, जिनकी सारे बयानात में सहाबा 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 सहाबा, उनको कह रहे हैं कि आपने जो है सहाबा के बारे में डंडी मारी। खुदा का खौफ करो यार, आखिरत है, जन्नत है, जहन्नम है, रब का दरबार है, सहाबा की कचहरी है, हुजूर अलैहिस्सलाम वहां मौजूद होंगे। अगर ये झूठ साबित हुआ तो फिर आप वहां क्या जवाब देंगे मुझे बताया। 2-4 चैनलों पर इंटरव्यू देने से बंदा कोई बड़ा नहीं बन जाता, 2-4 जगह पे सेल्फी तस्वीर आ जाने से बंदा बड़ा नहीं बन जाता। बंदा बड़ा बनता है इखलास के दम पर, मेहनत के दम पर। बंदा बड़ा बनता है अपने आप को मिटा देने के बाद। मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अल्लाह, जो झुकाता है अल्लाह उसको बढ़ा देते हैं। फिर आगे मौसूफ कह रहे हैं, मौलाना साहब तौबा करें। मौलाना साहब तो रोजाना ही तौबा करते हैं, लाखों लोगों से मौलाना साहब ने तौबा करवाई है, और लाखों लोगों से तौबा करवाने के बाद यार अल्लाह तो गफूरुर रहीम है, अल्लाह ने मौलाना की तौबा कबूल कर ली होगी। कह रहे हैं कि आप जाएं काबा के अंदर, गिलाफ को पकड़ें, काबा के अंदर जाकर सहाबा के बारे में तौबा करें। किस चीज से सहाबा के बारे में तौबा करें कि नऊज़ बिल्लाह जो हयात सहाबा बयान कर रहे थे उसको छोड़ दें, जो सहाबा की जिंदगी के मामलात मुआशरत अखलाकियात को बयान कर रहे हैं, क्या उसके बारे में तौबा करें कि अब मौलाना सहाबा की जिंदगी को नहीं बयान करेंगे? कुछ खुदा का खौफ करो, कुछ रब के कहर से डरो। कितनी बड़ी तोहमत, कितना बड़ा आप इल्जाम लगा रहे हैं और अल्लाह की तौबा को मुक़य्यद कर रहे हैं, कैद कर रहे हैं बैतुल्लाह के साथ। कहीं भी तौबा की जाए अल्लाह कबूल कर लेते हैं। फिर मौसूफ फरमा रहे हैं आगे कि शायद अल्लाह माफ कर दे,
یعنی بیت اللہ میں جائیں، غلاف پکڑے، توبہ کریں، شاہد اللہ معاف کر دے۔ اس مقام پہ جا کر یار جہاں پر ایک نیکی 1,00,000 کے برابر، ایک نماز 1,00,000 کے برابر، علماء نے یہاں تک لکھا ہے وہاں کی ایک نیکی حرم کی 1,00,000 کے برابر، مسجد نبوی کی ایک نماز 50,000 نمازوں کے برابر ہے۔ آپ وہاں بھی شاہد کا لفظ لگا رہے ہیں، اخلاص کے ساتھ اور سچے دل سے کی گئی توبہ کہیں پہ بھی ہو اللہ ضرور اس کو قبول کرتے ہیں۔ اللہ کے ہاں سب سے محبوب عمل توبہ کا ہے۔ پھر آگے موصوف نے بڑی خطرناک بات کہی، فرما رہے ہیں کہ انڈیا کے اندر مولانا صاحب نے ماحول بنایا اور وہاں جماعتوں کے اندر تفریق ڈال دی، پاکستان یہ کسی صورت میں نہیں ہونے دیں گے۔ انڈیا کے اندر جو حالات پیدا ہوئے، مولانا آپ جیسے اسکالر مارکیٹ میں آئے، ادھر کی سن کر چپڑی لگی چپڑی ادھر کی سن کے مثالیں ڈال کر ادھر کی، ان باتوں کی وجہ سے ایسے شر پسند لوگوں کی وجہ سے جن کا علم سے تعلق نہیں ہے، انہوں نے وہاں پر تفریق ڈال دی، جماعت بڑوں کے درمیان میں پھوٹ ڈال دی، اور اس وقت بھی اسی مہم کا وہ لوگ حصہ بنے ہوئے ہیں کہ کسی طرح ان دونوں طبقات کو، دونوں جماعتوں کے بڑوں کو ایک نہیں ہونے دینا۔ عمر صاحب آپ فرما رہے ہیں کہ ہم کسی صورت میں دوسرا مرکز نہیں بننے دیں گے، تو آپ کی اطلاع کے لیے تھوڑا پاکستان کا وزٹ فرمائیں، کتنے مراکز بن چکے ہیں۔ مولوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی جو جماعت ہے، ان لوگوں نے کتنے پاکستان میں مرکز بنا لیے، اور کتنے لوگ ہیں جو ان کے ساتھ وابستہ ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوسرا مرکز نہیں بنے، کتنی آفریں مولانا طارق جمیل صاحب کو آئی ہیں، حضرت ایک اشارہ دے دیں ہم آپ کو مرکز الگ سے بنا دیتے ہیں، وی آئی پی ٹھاٹ باٹ والا، ایک اشارہ کر دیں سب کچھ آپ کے لیے تیار کر دیتے ہیں۔ مولانا نے کیا جواب دیا؟ ہمارے بڑے موجود ہیں، ہم توڑ پیدا نہیں کرنا چاہتے، ہم جماعت کی وحدانیت کو فرقت میں نہیں بدلنا چاہتے۔ یہ مولانا کے جواب ہیں، نیٹ پر سرچ ماریں آپ کو مل جائیں گے، تھوڑا نیٹ کا مطالعہ کر لیں، اگر کتابوں کے مطالعے سے فرصت ہو تو نیٹ کا بھی مطالعہ کریں، وہاں پر بیانات کو سنیں کہ مولانا نے کیا کیا فرمایا ہے۔ پھر موصوف نے جو آخری بات ارشاد فرمائی ہے کہ ہم کیا کریں گے، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ، حاجی عبد الوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا نظر الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کے اصولوں پر چلیں گے۔ آپ ذرا وزٹ کریں رائے گڑھ مرکز کا، آپ اندر کے حالات لیں اور آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں کون سے اصول آ چکے ہیں، اور جاگیرداری نے کیسے ڈیرے ڈال لی اور کیسے چدراہٹ وہاں چل رہی ہے۔ جب آپ وہاں جائیں گے تو آپ کو حقیقت کا پتہ چلے گا، آپ کے سامنے سارے حقائق کھلیں گے، پھر آپ سر پکڑ کر بیٹھیں گے اور اس ویڈیو بنانے پر، توبہ بھی کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ کو مولانا صاحب سے اختلاف تھا تو جب آپ ملاقات کرنے گئے تھے اور پپیاں جپیاں وہاں ہو رہی تھی اور مولانا کے ساتھ آپ اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے، تو اس وقت آپ اپنی ساری گفت و شنید وہاں مولانا کے سامنے رکھتے، آپ سیلفیوں کی بجائے، تصویروں کے بجائے آپ مولانا کے سامنے بیٹھتے، مولانا کے سامنے اپنا موقف رکھتے، آپ اپنے اصول میں سچے، جماعت کے ساتھ مخلص ہیں، تو آپ مولانا کے سامنے اپنا موقف رکھتے کہ مولانا ہمارا یہ موقف ہے، آپ شیعوں سے ملتے ہیں، اور شیعہ جو ہے آپ کے قول کے مطابق جو ہے وہ صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، تو آپ پھر مولانا کے سامنے رکھتے نا بات۔ مولانا طارق جمیل صاحب کو حضرت آپ کیوں ملتے ان سے، کیوں ان کی عبادت گاہوں میں جا کر ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، ان کے ممبروں پر بیٹھ کر وہاں بیان کر رہے ہیں، کیوں آپ اہل بیت کو زیادہ بیان کرتے ہیں، کیوں آپ اہل بیت کے گیت گا رہے ہیں، کیوں آپ نے اہل بیت پر کتاب لکھ دی، کیوں آپ اہل بیت کے ہر بیان میں تذکرے کر رہے ہیں؟ تو آپ یہ مولانا کو سامنے بٹھاتے، خود بھی بیٹھتے، پھر بات کرتے، مزہ بھی آتا۔ تو یہاں سوشل میڈیا پہ سوائے فتنے کے اور کچھ نہیں، یہاں سوشل میڈیا پہ ایسی بات کرنا سوائے انتشار کے یہ اور کچھ نہیں ہے۔ تو لہذا خدارا احتیاط کریں، اور آپ جو بڑے حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس معاملے کی مکمل تحقیق کریں اور صلح صفائی والے معاملات طے کریں۔